प्रेडिक्टिंग पेशन गोई करना। डियर स्टूडेंट्स, रोजमर्रा जिंदगी की गुफ्तगू में अक्सर ऐसा होता है कि आप किसी होने वाले वाक़े के मुतालिक या कोई किसी काम के होने के मुतालिक आप या कोई वाक़या ऐसा जो आप देखेंगे फ्यूचर में होने वाला हो, आप उसके मुतालिक पेशन गोई करते हैं, उसके मुतालिक अंदाजे लगाते हैं। इसके लिए आपके जहन के अंदर कुछ वजूहात भी होती हैं या आप महज एक पेशन गोई करते हैं, एक अंदाज़ा लगाते हैं, या जिसे आम ज़ुबान में कहते होते हैं कि फ़लाँ काम के मुतालिक तुक्का लगाना, या आप तुक्का लगाते हैं कि ये काम ऐसे होगा चाहे वो ऐसे हो ना हो। इसके लिए मुख्तलिफ सिचुएशंस होती हैं कि बाज़ बातें आप करते हैं महज मफरूज़े की बुनियाद पर, और बाज़ के लिए आपके पास कुछ ठोस वजूहात होती हैं जिनकी बुनियाद पर आप कहते हैं कि ये काम ऐसा होगा। So let's see what are the situations and what are the phrases which we can use while predicting. The first situation is predictions based on estimation. Predictions यानी कि पेशन गोइयां, based on estimation यानी कि अंदाजों के ऊपर या अंदाजों की बुनियाद के ऊपर कोई पेशन गोई करना। I think it will happen. I think it will happen. मेरा ख्याल है कि ऐसे हो जाएगा। अब ख्याल कुछ भी हो सकता है, कोई भी काम या कोई भी ऐसा वाकया जो आपके जहन में हो कि ये काम ऐसे हो जाएगा, एक अंदाजे की बुनियाद के ऊपर। I think it will happen या it will happen. Next is going to, she is going to come, it's going to rain, यानी कि ये आप अंदाजे के ऊपर चलते हैं कि ये शायद बारिश हो जाए या शायद वो आ जाए। Is going to, ये मालूम है कि ये अभी जो आप फ्रेजेस हम देख रहे हैं, इसमें आप इसके आगे और पीछे आप अपनी मर्जी के सेंटेंसेस लगा के इस फ्रेज को इस्तेमाल करते हुए इस जुमले को मुकम्मल कर सकते हैं। won't be, want to, she won't be coming, वो नहीं आएगी। I don't want to do this, ये तो खैर इसके ऊपर नहीं आता, लेकिन आप यहाँ पर कोई अंदाजे की बुनियाद के ऊपर कोई दूसरा जुमला इसके अंदर शामिल कर सकते हैं। It won't happen again, जैसे हमने पहले कहा था I think it will happen, अभी यहाँ पर you can say it won't happen again, ये ऐसा वाकया दोबारा पेश नहीं आएगा। ये भी एक अंदाजे के ऊपर आपने पेशन गोई की। It won't happen again, it will not happen, ये दोनों को हमने will not को हम शॉर्ट करके भी हम won't कर सकते हैं। It will not happen, ये दोबारा ऐसे नहीं होगा। ये सिर्फ एक आपकी गाइडेंस के लिए ये थोड़े से फ्रेजेस थे, एक्चुअल तो काफ़ी लंबी लिस्ट बनती है, लेकिन बात सिर्फ ये थी कि आपको इस बात की समझ आ जाए कि आप जो पेशन गोइयाँ करते हैं या आप कहते हैं कि फ़लाँ काम ऐसा होगा, तो अंदाजे जब हम लगाते हैं तो हम कौन से छोटे छोटे फ्रेजेस इस काम के लिए यूज़ करते हैं। सो द लास्ट फ्रेज ऑन द लिस्ट इज देयर आर ऑल द चांसेस, बिकॉज देयर आर ऑल द चांसेस, देयर आर ऑल द चांसेस बिकॉज इस काम के होने के पूरे चांसेस हैं, यानी कि ये काम जो है ये ज़रूर होगा, होने के पूरे चांसेस हैं। आगे आप कोई वजह इसकी बयान कर दें। लेट्स सी द एग्जांपल सेंटेंसेस के, यानी कि ये जो हमने फ्रेजेस अभी देखे हैं ये एक मिसाल के अंदर कैसे ये यूज होते हैं। आई थिंक नेक्स्ट वीक इज गोइंग टू बी वेरी बिजी, आई थिंक नेक्स्ट वीक इज गोइंग टू बी वेरी बिजी। अब ये हमने इसके अंदर गोइंग टू बी का हमने ये छोटा से ये जो वर्ड्स हैं, तीन फ्रेज ये हमने यूज किया। गोइंग टू बी वेरी बिजी यानी कि ये आपका एक अंदाजा है, एक पेशन गोई है, आपका अंदाजा है कि मेरा ख्याल है कि अगला हफ्ता जो है वो बहुत ज्यादा मसरूफ होगा। आई थिंक नेक्स्ट वीक इज गोइंग टू बी वेरी हैप्पी, इसमें गोइंग टू बी लगा के हमने इसको पेशन गोई के अंदाज में इसको हमने बयान किया। नेक्स्ट फ्रेज, there won't be any load shedding next month, there won't be any load shedding next month। won't be लगा के भी हमने इसको एक अंदाजा लगाया कि अगले महीने से कोई अगले महीने में कोई लोड शेडिंग नहीं होगी, अगले महीने कोई लोड शेडिंग नहीं होगी। अब ये भी एक अंदाजा है क्योंकि किसी को तो नहीं पता कि अगले महीने लोड शेडिंग होनी है या नहीं होनी, क्योंकि ऐसा होता कम ही है कि हम जो अंदाजे लगाते हैं पर्टिकुलरली फॉर लोड शेडिंग तो वो हमारे अंदाजे दुरुस्त निकलें। There won't be any load shedding next month, अगले महीने लोड शेडिंग नहीं होगी। He isn't going to get through the exams, he isn't going to get through the exam, isn't going to
اب اس میں بھی ہم نے وہ گوئنگ ٹو لگا کے isn't going to لگا کے اس میں بھی ہم نے پیشن گوئی کی کہ وہ ایگزامز کے اندر پاس نہیں ہوگا. گیٹ تھرو کامیاب ہو جانا، پاس ہونا. He isn't going to get through the exams. وہ ایگزامز کے اندر کامیاب نہیں ہوگا. اب یہ ایک اندازہ ہے، شاید وہ اچھا پڑھ لے یا زیادہ محنت کر لے تو وہ ایگزام کے اندر کامیاب بھی ہو جائے، لیکن یہ آپ نے ایک اندازہ لگایا ایک پیشن گوئی کی. نیکسٹ سچویشن، پریڈکشنز بیسڈ آن سم نالج. یعنی کہ بعض دفعہ ہم ایسی پیشن گوئیاں بھی کرتے ہیں جس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ٹھوس وجہ ہوتی ہے، جس کی بنیاد پر ہم کہتے ہیں کہ یہ کام ایسے ہوگا. پہلے ہم نے صرف اندازے لگائے تھے کہ ان کی کوئی وجوہات نہیں تھیں، لیکن اب یہ جو اس سچویشن میں ہم جو پیشن گوئیوں کے متعلق پڑھیں گے اس میں ہم دیکھیں گے کہ ہم نے جو پیشن گوئی کی اس کے لیے ہمارے پاس کوئی نہ کوئی ٹھوس وجہ تھی، کوئی جو ہم نے اندازہ لگایا ہے اس کے پیچھے کوئی ہمارے پاس لاجک تھی. So the first phrase is, you'll get cold if you go out in rain. You'll get cold if you go out in rain. You'll get cold یعنی کہ تمہیں ٹھنڈ لگ جائے گی، تمہیں زکام ہو جائے گا، تمہیں بخار ہو جائے گا. You'll get cold تمہیں ٹھنڈ لگ جائے گی if you go out in rain اگر آپ باہر بارش میں جاؤ گے. ابھی یہ بارش میں اکثر لوگ جاتے ہیں، سب کو تو نہیں ٹھنڈ لگتی، لیکن یہ ایک پیشن گوئی ہے کہ اگر کوئی بارش میں جائے اس کو سردی لگ سکتی ہے، اس کو زکام ہو سکتا ہے، اس کو فلو ہو سکتا ہے. سو you'll get cold if you get out in rain. اب یہ جو بات ہے یہ ایک پریڈکشن ہے، لیکن اس کے ساتھ کوئی تھوڑی سی معلومات بھی ہے کہ بارش میں اگر کوئی بچہ کھیلے یا اس کو بارش میں بھیگ جائے تو اس کو سردی لگ سکتی ہے. So this is based on some knowledge. Next phrase, there are no clouds. It's going to be a lovely day. There are no clouds. It's going to be a lovely day. باہر کوئی بادل نہیں ہے، اس لیے یہ بہت ایک خوبصورت دن ہوگا. اب یہ بھی ایک پریڈکشن ہے، لیکن یہ اس معلومات کی بنیاد پر ہے کہ جب باہر بادل بہت زیادہ نہ چھائے ہوئے ہوں، دھوپ نکلی ہوئی ہو تو موسم اچھا ہوتا ہے اور دن بڑا خوبصورت ہوتا ہے. There are no clouds. It's going to be a lovely day. اس میں بھی یہی ہے، it's going to be لگا کے ہم نے اس کو ایک پریڈکشن میں کیا، لیکن ساتھ ہماری معلومات بھی ہے کہ جب بادل نہیں ہوتے ہیں تو دن بہت صاف ہوتا ہے اور خوبصورت ہوتا ہے. Sweets will spoil your teeth. Sweets will spoil your teeth. Sweet ویسے تو میٹھے کو کہتے ہیں. Sweets جب ہم کہتے ہیں تو ہمارا مطلب ہے یہ ٹافیاں، یہ جو بچے کھاتے ہیں، ٹافیز، یہ جو کینڈیز یہ آج کل جو دکانوں کے اوپر ملتی ہیں. Will spoil your teeth یعنی کہ یہ کینڈیز کھانے سے، یہ ٹافیاں کھانے سے آپ کے دانت خراب ہو جائیں گے. ٹافیاں جو ہیں وہ آپ کے دانتوں کو خراب کر دیں گی. اب یہ بھی ایک پیشن گوئی ہے کہ یہ ٹافیاں کھانے سے آپ کے دانت خراب ہو جائیں گے، لیکن اس کے پیچھے بھی معلومات ہے جس کی بنیاد پر آپ کہتے ہیں کہ بہت زیادہ میٹھا جب بچے کھاتے ہیں تو ان کے دانتوں کے ساتھ کچھ چیز چپک جاتی ہے اور پھر وہ اس طرح دانت جو ہیں وہ گلنا سڑنا شروع کر دیتے ہیں. Then is, if you waste your time, you'll fail. If you waste your time, you'll fail. اگر آپ اپنا وقت ضائع کرو گے تو آپ فیل ہو جاؤ گے، آپ ناکام ہو جاؤ گے. You are going to hit the car in front. You are going to hit the car in front. اس طرح جیسے وہ گاڑی چلا رہا تھا تو اسے کہا کہ اس طرح آپ گاڑی کا جو فرنٹ ہے، آپ گاڑی کو اسٹریٹ وے ہیڈ آن ٹکرا دیں گے، آپ اس کو گاڑی کو فرنٹ سے مار دیں گے. اب یہ کوئی ضروری نہیں، کیونکہ کیا پتا جو شخص ڈرائیو کر رہا ہو اس کا کنٹرول ہو بریک کے اوپر اور وہ اچھا ڈرائیور ہو، لیکن یہ آپ کی پیشن گوئی ہے کہ جس طرح وہ ڈرائیو کر رہا تھا وہ کر رہا ہے، وہ گاڑی کو فرنٹ سے مار دے گا.